السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. सबसे पहले मैं आप हजरात से रिक्वेस्ट करूंगा कि आपकी मेरी आवाज़ आप हजरात तक पहुंच रही है या नहीं पहुंच रही है, एक बार कंफर्म कर ले, फिर उसके बाद आप म्यूट कर सकते हैं। आ रही है अमूल साहब। चलिए, सबको हमारी आवाज़ पहुंच रही है। आ रही है अमूल साहब। अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर। तो सबसे अहम बात यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी कोशिश और हमारी अपनी इरादा और नीयत जिस सिमत में हम ले जाना चाहते हैं उसका आज पहला प्रोग्राम है, पहली इंशाअल्लाह कोशिश है और पहली मुलाकात है हमारी ऑनलाइन। हम और आप इस मौके से इस्तेफादा कर रहे हैं। दरअसल आज एक एक फॉर्मेलिटी के तौर पर, एक रस्मी तौर पर हम यहाँ पर ज्वाइन हुए हैं ताकि हमारे आइंदा का लाए अमल और आइंदा का प्रोग्राम आपसे डिस्कस कर सके कि हम किस तरीके से और कैसे आगे चलने वाले हैं। सबसे पहली बात यह है कि ऑनलाइन एकेडमी का जो ऐलान हमारी तरफ से हुआ वो रमज़ान मुबारक में ऐलान हुआ, और उसके पीछे सबसे पहले दाइया यह था कि कोई बाज़ाब्ता पहले से प्री प्लान हम नहीं थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इरादा ये हुआ कि रमज़ान मुबारक में हमने देखा कि कुरान मजीद पढ़ा जा रहा है, सुना जा रहा है, लेकिन कुरान के और हुकूक भी हैं कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो आज भी कुरान मजीद को कमा हक़्क़हू, जैसा उसका हक है वैसा नहीं तिलावत कर सकते। उनको कुरान मजीद को पूरे एहतमाम के साथ, तजवीद के साथ, उसकी रूल्स एंड रेगुलेशंस के साथ तजवीद सीखना पड़ेगा, उसे सीखना है। और फिर इसके बावजूद बहुत सारे लोग, यानी सीखना नहीं हो सकता, इसके बावजूद वो लोग आ नहीं सकते, मदरसे को नहीं आ सकते। मदरसा तो सुबह से शाम तक यहाँ पर बाग़-ए-आम में दीगर जगह पे चल रहा है, आ नहीं सकते। तो आज की टेक्नोलॉजी के लिहाज से हम उससे इस्तेफादा करते हुए कुरान मजीद पढ़ना सीखें, कुरान मजीद की तजवीज़ सीखें, इसके लिए एक कोर्स का ऐलान किए। साथ ही साथ बहुत सारे हमारे ऐसे दोस्त हैं, ऐसे अहबाब हैं जिन्होंने कुरान तजवीद से पढ़ना तो सीख लिया है, और बाज वो हैं जो कुरान जबानी भी याद करे हुए हैं, लेकिन कुरान मजीद की फहम और कुरान मजीद का तर्जुमा, अ, तो वो हमारे पास, यानी उस एहतमाम से हमने नहीं सीखा। मौका है कि हम कुरान मजीद से दिलचस्पी पैदा कर सकते हैं, कुरान मजीद से ताल्लुक़ पैदा कर सकते हैं। तो हमने सोचा कि इस कोर्स को भी, हालांकि ऑफलाइन कोर्स चलते हैं, लेकिन ऑनलाइन तौर पर हम किसी सूरत एक कोर्स ऐसा तैयार करें और ऐसा लोगों को लेकर हम एक कोर्स करें जिससे आइंदा रमज़ान मुबारक हमारा इस रमज़ान की तरह न गुजरे कि हम सिर्फ कुरान सुनने वाले रहें, बल्कि हमें कुरान मजीद पढ़ा जा रहा है तो पूरा नहीं तो नहीं, कम से कम 70%, 60% कुरान मजीद हमें समझ में आने लगे। तो इस कोशिश के तहत हमने कुरान फहमी और अरबी लैंग्वेज के कोर्स का भी ऐलान किया। साथ ही साथ तीसरा, कुरान फहमी और तजवीद के अलावा उलूम इस्लामिया भी बड़ी अहम चीज़ है। उलूम इस्लामिया, इस्लामिक नॉलेज, इस्लामिक उलूम, जिसको आलिमियत कहते हैं। आम तौर पर मदारिस और जामियात में आलिमियत के कोर्सेज होते हैं, लेकिन अब वक्त है कि जो कोर्सेज बाज़ाब्ता मखसूस चौदीवारी के दरमियान अंदर होते हैं, वो कोर्सेज को हम ऐसे जराए इब्लाग और यानी ऐसी टेक्नोलॉजी के जरिए उसे बाहर लाएं। हमारा यकीन है, हमारा बिलीव है कि जो हजरात जामियात और मदरसे में पढ़ रहे हैं वो भी काबिल कदर है, वो भी बड़े, उनकी भी कुर्बानियां हैं, लेकिन इस कौम और मिल्लत को बहुत बड़ा असासा इससे मिल सकता है अगर हम इन कोर्सेज को, यानी आलिमियत के कोर्सेज को भी हम ऑनलाइन कर दें। तो ऐसे बहुत सारे गोल्डन हार्ट्स, ऐसे बहुत सारे बेहतरीन मुनव्वर दिल वाले लोग हैं जिनको शायद इब्तिदा में मौका नहीं मिला, आज दीगर प्रोफेशन से जुड़े हुए हैं। आज अगर उनको मौका दे दिया जाए ऑनलाइन तो हो सकता है कि वो हमसे ज्यादा अल्लाह के दीन की खिदमत कर सके, हमसे ज्यादा अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत कर सके। इस जज्बे के तहत हमने स्टार्ट लिया है
اس سے پہلے بھی آن لائن کورسز ہمارے ہوئے ہیں، یعنی لاک ڈاؤن کے درمیان ہوئے، لیکن آن لائن کورسز میں میری زیادہ دلچسپی اب تک نہیں رہی۔ میں پھر اس بار شروع ہوا ہوں، لیکن اس سے پہلے دلچسپی اس لیے نہیں رہی کہ جو علوم سے ہم وابستہ ہے وہ علوم بہت ادب چاہتے ہیں۔ یعنی قرآن کا علم ہے وہ ادب چاہتا ہے، حدیث شریف کا علم ہے وہ ادب چاہتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا علم ہے وہ ادب چاہتا ہے، اور یہ حدیث شریف، یہ تمام علوم اسلامیہ ادب چاہتے ہیں۔ میں دیکھا کہ آن لائن جب میں کلاسز لیتا تھا تو لوگ ایسے ہی کان میں لگا لیے اور دیگر کاموں میں مصروف ہیں، بات چیت میں ہیں، بیٹھے بیٹھے لیٹے لیٹے کوئی کام کرتے کرتے سن لیے، میوٹ پہ ڈال کے سن لیے۔ تو وہاں شاید ہماری مزاج کی نزاکت اس بات کے لیے مانے ہو گئی کہ بھائی جب جہاں پر قدر نہیں ہے وہاں پر ہم کیسے اس کو وہ کیے، تو میں پاس کورسز کو مجھے ڈراپ بھی کرنا پڑا، کیونکہ مسئلہ یہ تھا کہ میں پڑھا رہا ہوں حدیث، اچانک کسی کا کیمرہ آن ہو گیا تو دیکھتے ہیں کہ وہ کہیں کوئی دوسرے ہی کام میں مصروف ہے، صرف برائے نام لکھنی ہے، برائے نام آن کر لیے ہیں، کوئی میوٹ پہ سے ہٹایا تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ کوئی اور گفتگو میں ہے، اس کی آواز آ رہی ہے، یعنی پوروں کو ڈسٹرب ہو رہی تھی، بڑی تکلیف ہمیں پہنچی۔ بہرحال مختصراً یہ کہ آن لائن اس ذریعے کو ہم استعمال ضرور کر سکتے ہیں، لیکن اپنے آپ کو بہت باادب رکھنے کی ضرورت ہے۔ علم ادب سے حاصل ہوتا ہے، علم محبت سے حاصل ہوتا ہے، علم ادب سے حاصل ہوتا ہے، علم جستجو سے حاصل ہوتا ہے۔ تین چیزیں علم میں بڑی ضروری ہے، یاد رکھیں۔ کسی بھی علم کے سیکھنے میں ان باتوں کو بڑا دخل ہے کہ جو علم آپ سیکھنا چاہتے ہیں اس علم سے محبت کریے، بہت محبت کریے، ٹوٹ کے محبت کریے۔ دوسرے، اس علم کا اور پڑھانے والے کا اور اس کتاب کا آپ ادب کیجیے۔ ادب کے ساتھ آپ اگر کریں گے تو بہت بڑی بات ہے، ادب آپ کی چاہیے، محبت بھی ہو کہ ادب بھی۔ اور تیسری چیز چاہیے کہ محنت، محنت کے بغیر آپ کو کوئی علم بھی نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، آنے جانے کی محنت، ٹریفک کی وجہ سے یا دوسرے ممالک میں رہنے کی وجہ سے، ٹائم مینج نہیں ہونے کی وجہ سے آپ آن لائن ضرور ہو، لیکن محنت تو لگے گی۔ بغیر محنت کے یعنی آپ کو علم حاصل نہیں ہوگا، اور جو چیز بغیر محنت کے حاصل ہوتی ہے وہ ضائع بھی ہو جاتی ہے۔ تو اس وقت پھر ہم آن لائن کلاسز سٹارٹ کرنے کے لیے ہمارے احباب نے، ہمارے بزرگوں نے ہمارے لیے، ہمارے سامنے اصرار بھی کیا، ہم پھر ایک بار تیار اسی لیے ہوئے ہیں، اس امید کے ساتھ اور اس شرط کے ساتھ ہوئے ہیں کہ ہم ایسے ہی لوگوں کو، آپ دیکھے ہوں گے کہ میں اس آن لائن اکیڈمی کا بہت زیادہ پرچار نہیں کیا، بہت زیادہ اس کی ایڈورٹائزنگ نہیں کیا، جو بھی میں رمضان میں اپنے ہی مسلیوں کے درمیان اعلان کیا، یہ اس کی وجہ یہی ہوئی کہ جو ہم کو سمجھتے ہیں، جو ہم کو جانتے ہیں، جو ادب اور محبت کے ساتھ، اور جس کی ایک دم عمومی اعلان ہو جائے، وہ ایک بالکل ایسی چیز ہو جاتی ہے کہ جس میں کوئی بھی رطب و یابس داخل ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد ہم کو وہ اہتمام نہیں کر سکتے ہم بھی اور وہ بھی نہیں ہوتے ہیں۔ تو میں نے کوشش کی کہ مختصر لوگ ہوں، کم سے کم لوگ ہوں، لیکن ہم پہلا کورس بہت اہتمام کے ساتھ، بڑے ادب کے ساتھ، بڑی محبت کے ساتھ اسے تکمیل کر دیں گے۔ پھر اس کے بعد دیکھیں گے نیکسٹ کورس کے لیے ہم اگر اعلان کرنا ہے تو یعنی الگ اعلان کر سکتے ہیں۔ تو میں بہت مختصر لوگوں کے ساتھ، بہت ہم مزاج لوگوں کے ساتھ انشاءاللہ یہ کورس شروع کرنا چاہتا ہوں۔ اس کورس کے تین حصے ہوں گے جسے آپ نے سماعت کیا۔ ایک تو قرآن مجید کو تجوید کے ساتھ پڑھنا ہے، یہ قرآن مجید کو تجوید کے ساتھ پڑھنے کا علم، یہ علم الفرائض میں سے ہے، یعنی فرض علوم میں سے، وہ علوم جو فرض ہے۔ یعنی آپ سمجھیے کہ بعض علوم فرض نہیں ہیں، بعض علوم مستحب ہیں، بعض علوم نفل ہیں، لیکن قرآن تجوید سے پڑھنے کا علم، علم الفرائض، فرض علم ہے کہ اس کے بغیر کوئی مسلمان کو چارہ ہی نہیں ہے۔ چونکہ تجوید اور قرآن صحیح پڑھنے کا علم اگر آپ سیکھتے ہیں تو اسی کے ذریعے آپ قرآن پڑھیں گے، اور قرآن بولتے ہی اس کو ہے جو تجوید سے پڑھا جاتا ہے۔ نماز میں آپ ٹھہرتے ہیں، نماز میں آپ سورہ فاتحہ پڑھ رہے ہیں، الحمد للہ رب العالمین، پہلا لفظ آپ پڑھ رہے ہیں تو الحمد کا ہاں نکلنا آپ کو ضروری ہے۔ اگر ہاں آپ کا نہیں نکلتا ہے اور ہاں کی جگہ دو تشمیہ ہاں ہو جاتے ہیں تو بس سمجھیے کہ معنی بدل گئے، اللہ کچھ فرمانا چاہتا ہے اور آپ کچھ اور کہہ رہے ہیں، اللہ تعریف کا ذکر کر رہا ہے، آپ وہاں پر کوئی اور ہی بات آ رہی ہے۔ تو پھر یہ ہے کہ تجوید آپ کو سیکھنا فرض ہے، اس لیے کہ نماز فرض ہے، نماز میں پھر قرآن فرض ہے۔
नमाज जब फर्ज है तो फिर नमाज में कुरान पढ़ना भी फर्ज है, और कुरान पढ़ना जब फर्ज है तो कुरान के लिए तजवीद फर्ज है, और तजवीद जब फर्ज है तो फिर उसको सीखना फर्ज है। आप समझे कि असल बात हुई, नमाज फर्ज है, नमाज के लिए कुरान जरूरी है, कुरान के लिए तजवीद जरूरी है, तो फिर तजवीद पढ़ना जरूरी है। तो इस वजह से तजवीद इंशाल्लाह ये कोर्स कराया जाएगा। हमारे सबसे महबूब तरीन शागिर्द, हमारे सबसे चहीते और सबसे काबिल तरीन शागिर्द मौलाना हाफिज आरिफुद्दीन मुश्तबा साहब, माशाल्लाह वो अभी पीएचडी भी कर रहे हैं, डॉक्टरी भी कर रहे हैं, और बहुत अच्छा उनके पास यानी तजुर्बा भी है, शौक भी है, ज़ौक भी है, बड़े मेहनती है। अल्लाह बरकत दे उनकी उम्र में, उनकी हयात में, और उनको रब्बुल आलमीन मजीद तरक्की दे, उनसे दीन का काम ले। बहुत तजुर्बा भी है और बहुत दिलचस्पी के साथ पढ़ाते हैं। तो हाफिज मुश्तबा साहब एक बैच लेंगे इंशाल्लाह। अगर बैच फुल हो जाता है तो हम दूसरे मुअल्लिम को भी इंशाल्लाह अरेंज करेंगे, लेकिन इब्तिदा में इंशाल्लाह वो पढ़ाएंगे। वो तजवीद बहुत एहतमाम से पढ़ाते हैं, और बहुत यानी इंशाल्लाह आप तजवीद पढ़ने के बाद अंदाजा करेंगे कि कुरान में क्या हलावत आपकी आएगी। यानी इब्तिदा में कुरान कुरान मजीद की जो तजवीद है वो बाज़ाब्ता एक इल्म है, और फिर उसको किस तरीके से हरूफ जो है, हरूफ तहजी जो है, मखारिज जो हैं वो किस तरीके से निकाले जाएं, कौन सा हर्फ कैसा और कहाँ से और कैसे निकाले जाए, उसका सिफात क्या है, मखारिज ये पूरे। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हुए पूरे पूरे कवायद कवायद जो तजवीदी कवायद है वो इंशाल्लाह साथ में साथ प्रैक्टिकलिटी के साथ, यानी प्रैक्टिकल उसकी तत्बीक देते हुए इंशाल्लाह आपको पढ़ाए जाएंगे। और इंशाल्लाह ये कोर्स खत्म होने होने तक न सिर्फ आप तजवीद पढ़ेंगे बल्कि नाजरा आपका बड़ा अच्छा हो जाएगा, और साथ ही साथ कुरान मजीद के कुछ सूरतें भी आपके हिफ्ज हो जाएगी। यानी कुरान का एक जो हक आपके ऊपर है, उस हक की अदायगी इस कोर्स से इंशाल्लाह होगी। आप महसूस करेंगे कि आपकी नमाज में तब्दीली, आपके कुरान पाक पढ़ने में तब्दीली। कुरान लेकर अब बैठते हैं तो हमें डर होता है, कुरान लेकर कई लोगों को हमने देखा कि कुरान हाथ में नहीं लेते, डर होता है। कुरान के बजाय तस्बीह ले लेते हैं, दुरूद शरीफ पढ़ते बैठ जाते हैं, अल्लाह अल्लाह का जिक्र कर। क्यों? कि उसको आसानी है उनको दुरूद पढ़ने में, इसलिए कि वो याद है। लेकिन कुरान लेने में डर होता है। डर इसलिए होता है कि भाई तजवीज से पढ़ने नहीं आता, हम्म। तजवीज से पढ़ने के लिए गए तो अटकते हैं। तो कुरान आप देखिए, चुनाचे हमारे मस्जिदों के अंदर, मैं बार बार कहता हूँ, किसी के हमारे मरहूम के इंतकाल पर हम लोग कुरान लाकर मसाजिद में इसाले सवाब के लिए रख तो देते हैं, लेकिन आप देखिए कि महीनों महीनों उसको कोई हाथ नहीं लगाता। अल्लाह। महीनों गुजर जाते हैं, उसको कोई देखता नहीं है, वो धूल गर्द में आ जाते हैं। क्योंकि मस्जिद से हमारा ताल्लुक है। जो लोग मस्जिद इंतजामिया में आते जानी है कि मस्जिद की सबसे बड़े टेंशन में फिल हम्म। वक्त ये है कि वो रखे हुए कुरानों को कहाँ रखे। लोग लाते जाते हैं, रखते जाते हैं, पढ़ने वाला कोई नहीं। कई कई महीनों तक कोई पारा अपने रैक से निकलता नहीं। वजह क्या है? मस्जिद भर आज का है क्या बोलते हैं तो, पढ़ने, नो दिल नहीं रहे मसले सो, हाँ। हर मौके पर। लेकिन होता क्या है कि लोग कुरान लेके पढ़ना नहीं चाहते, डर है। मैं आपको यकीन दिलाऊंगा कि ये कोर्स करने के बाद आपका डर निकल जाएगा। आप चाहेंगे कि मस्जिद में 10 मिनट 15 मिनट पहले पहुंचूं और कुरान निकाल के पढ़ूं। आपको फख्र होगा कुरान निकाल के पढ़ने में, आपको शौक होगा कुरान निकाल के पढ़ने में। आपका अपना कुरान होगा, मस्जिद में हो तो कुरान पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, घर में हो तो कुरान पढ़ेंगे। यानी कुरान अपील करेगा आपको कि आओ पढ़ो। और आप भी जहां कुरान दिखेगा आपको अंदर से शौक होगा कि अब मैं कुरान खोल के पढ़ूं। तो इंसान की खूबसूरती, एक मोमिन की सबसे बेहतरीन खूबसूरती ये नहीं है कि चेहरा बहुत अच्छा हो। मोमिन की खूबसूरती ये नहीं है कि उसकी टोपी और कुर्ता अच्छा हो। मोमिन की खूबसूरत तरीन पहचान ये है कि उसकी जबान से कुरान बेहतरीन खूबसूरत अंदाज में निकले। तो हम लोग, आप याद रखिए कि कुरान मजीद को खूबसूरत अंदाज में, बेहतरीन तजवीद के साथ और बड़ी मोहब्बतों के साथ इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। ये कोर्स आपको ये यकीन दिलाता है और आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस इंशाल्लाह पैदा करेगा कि कुरान और मजीद के जरिए आप आगे बढ़ेंगे। और ये गुज़िश्ता रमजान जैसा आपका गुजरा है, आइंदा रमजान ये नहीं गुजरेगा इंशाल्लाह। तो तजवीद भी होगी, तरतील भी होगी। सुनिए मेरे जुमले, इंशाल्लाह तजवीद भी होगी। नाजरे को मैं कहता हूं तरतील। तजवीद भी होगी, तरतील भी होगी, और साथ में कुछ जरूरी सूरतों की तहफीज भी होगी, यानी कुरान याद भी दिलाया जाएगा ताकि नमाजों में दिलचस्पी पैदा हो। साथ में हमने इस कोर्स के साथ कुछ जरूरी मसाइल को भी इंशाल्लाह
ऐड कर दिया है, जो आपको नमाज की हद तक दीगर चीजों के बास चीजों के इंशाल्लाह आपको एक बाजाब्ता मुनज़्ज़म कोर्स है। इंशाल्लाह ये कोर्स जो इब्तदाई में जो आज कर रहा हूँ, तजवीद का कोर्स पहले हमारा शुरू होगा इंशाल्लाह, जुमेरात से शुरू हो जाएगा। अभी जुमेरात तक वक्त है। आप हजरात में से जो भी अपने दोस्तों को, अपने घर वालों को, यहाँ हो या दुनिया भर में कहीं पर हो, आप उन तक ये लिंक भेजिए। बड़ा बेहतरीन मौका है। शाही मस्जिद बाग़यामा के प्लेटफॉर्म से इंशाल्लाह ये ऑनलाइन एकेडमी आपकी खिदमत करेगी, कुरान और मजीद सिखाएगी, बेहतरीन तजवीद के साथ सिखाएगी। इसकी खुसूसियत ये होगी कि 1 to 1 आप अपना सबक सुना सकेंगे। आपका सबक सुना जाएगा, इंडिविजुअल आपको सबक करेक्ट करवाया जाएगा, जरूरत बताई जाएगी, होमवर्क लिया जाएगा, होमवर्क करेक्शन के साथ आपको दिया जाएगा। और इंशाल्लाह मैं तो, हमारे हाफिज मुश्तबा साहब भी सुन रहे हैं, मैं अर्ज करूंगा कि आप सब पहली क्लास में अपनी तिलावत कीजिए। आप कोई 2-2 आयत, 3-3 आयत इंशाल्लाह आप जो पढ़ेंगे, तो फिर आखिरी क्लास से फिर सुना जाएगा। तो आप दोनों के दरमियान डिफरेंस देखेंगे कि पहले और आखिर में, बिफोर एंड आफ्टर का आप फर्क देखेंगे। हम कोशिश करेंगे कि उसको महफूज रखें, ताकि हमको पता चले कि हम पहले और बाद में कितना बड़ा फर्क था। कोशिश ये करेंगे कि ये कोर्स इंशाल्लाह 3 महीने में तकमील हो जाए। 3 से 3.5 महीने में इंशाल्लाह, 3 से 4 महीने के दरमियान ये कोर्स हम मुख्तसर टाइम में भी करा सकते हैं, लेकिन वो पुख्तगी, वो महारत, यानी आप फिर न भूले। ये कोर्स बराए कोर्स नहीं, बाजाब्ता आप खुद इस लायक हो कि फिर आप आगे पढ़ा सके, हम इस तौर पे कोशिश करते हैं। चूंकि हफ्ते में 3 रोज या 4 रोज ये क्लास होगी, तो इंशाल्लाह हम समझिए कि उस लिहाज से ये आपको डिटेल इंशाल्लाह ग्रुप पे आ जाएगी। और तजवीद का इंशाल्लाह ये कोर्स शुरू होगा, और हमारे हाफिज मुश्तबा साहब एक क्लास लेंगे। अगर उसमें लोग ज्यादा हो जाते हैं तो फिर दूसरी क्लास दूसरे वैसे ही माहिर तरीन मुअल्लिम के हवाले होंगे इंशाल्लाह, और बहुत काबिल तरीन हजरात के, ये इंडिविजुअल यानी क्लास जब लेंगे सबक सबको दिया जाएगा इज्तिमाई तौर पर, लेकिन जब सुना जाएगा तो इंडिविजुअल इंशाल्लाह आप हजरात को मौका होगा, फिर इंशाल्लाह व्हाट्सएप के जरिए आपके ग्रुप बनकर उसमें आपको गाइड किया जाएगा। आपको बाजाब्ता होमवर्क्स दिए जाएंगे, आपको बाजाब्ता वर्कशीट्स दिए जाएंगे, जिस तरह आपकी मशक होते रहे। एक बाजाब्ता कुरानिक कोर्स, कुरानिक ग्रुप इंशाल्लाह बनेगा, जिसपे हमारा इंशाल्लाह काम हो। ये हो गई एक बात। दूसरी अहम बात कुरान फहमी के हवाले से है। बहुत सारे हजरात को, यानी मेरा खुद शौक है जब हम कुरान पढ़ते हैं, तो जैसे हमको कुरान मजीद समझ में आता है, हम चाहते हैं कि हमारे पीछे नमाज पढ़ने वाले, हमारे पास आने जाने वाले, वो भी कुरान मजीद को समझे। इसलिए कि मैं आपको यकीन करिए कि कुरान अगर आप नहीं समझते, मेरी बार बार रमजान में भी मेरी यही बात रही, अगर आप कुरान नहीं समझे और इस दुनिया से चले गए, तो आपने दुनिया को देखा ही नहीं, दुनिया का मजा ही हासिल नहीं किया। परवरदिगार आलम का कलाम है, इसका एक एक लफ्ज, एक एक हर्फ और एक एक आयत में अल्लाह ने गैर मामूली असर रखा है। और क्यों ना हो, कलामुल्लाह है, अल्लाह का कलाम है, तो आपको तो समझना है। हाँ, यहां पर जैसे ही समझने की बात आती है तो दो राय आ जाते हैं। एक राय ये होती है कि कुरान समझ के पढ़ दे तो लोग बोलते हैं कि भाई गुमराह हो जाते, भटक जाते। मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं, अच्छा, बाज लोग कहते हैं कि बिल्कुल नहीं, पढ़ना चाहिए, कुरान का तर्जुमा पढ़ना चाहिए, कुरान से नहीं भटकते हैं। पर इन दोनों के दरमियानी राय मैं बता रहा हूं। एक राय यह है कि कुरान पढ़ो, यानी कुरान फहमी आप अपने से पढ़ो, आप कुरान तर्जुमे पढ़ो, आप तफसीर वो कर लो, कुछ नहीं होने वाला है। दूसरी आती है कि नहीं, भटक जाएंगे, मत पढ़ो। इन दोनों के दरमियानी राय यह है, कुरान मजीद का वो हिस्सा जिसके अंदर आयात मुतशाबिहात है, याद रखिए, आयात मुतशाबिहात, जिसकी एक से ज्यादा तफसीर हो सकती है, जिसके एक से ज्यादा मानी हो सकते हैं, वो आयात एहतियात करें, उसके बारे में गुफ्तगू करने में एहतियात करें। लेकिन आयात मुहकमात की कसरत है कुरान मजीद। फीही आयात मुहकमात हुन्ना उम्मुल किताब फरमाया, इसके अंदर आयात मुहकमात है जिसके माने बहुत वाजे हैं, जिसके अकायद बड़े वाजे हैं, जिसके मफहूम बड़े वाजे हैं। अल्लाह फरमाते हैं वही असली किताब। वो उखरु मुतशाबिहात, और पास आयतें मुतशाबिहात हैं। अब आप वो मुतशाबिहात ये है उसमें थोड़ा एहतियात करें, जब तक किसी एक्सपर्ट के सामने नहीं बैठे मुतशाबिहात के बारे में गुफ्तगू न करें। हमारा ये कोर्स जो आपका इंशाअल्लाह कुरान फहमी के हवाले से, मैं कुरान फहमी का नाम या आप जिक्र कर रहा हूँ, कि कुरान फहमी तो हम नहीं बोलेंगे, अरबिक लैंग्वेज कोर्स होगा।
आप बात समझिए, अरबिक लैंग्वेज। और ये बात लोग आप देख रहे होंगे इंटरनेट पे आ रहे हैं कि 600 अल्फाज मैंने याद कर लो कुरान समझ में आ जाएगा, 500 अल्फाज मैंने याद कर लो कुरान समझ में आ जाएगा, आप 1000 अल्फाज मैंने याद करो। देखिए उससे आप बड़े महदूद जहन के हो जाते हैं। तो महदूद जहन के हो जाते हैं। मैं मिसाल के तौर पे आपको अर्ज कर रहा हूं, एक छोटी बात सुन लीजिए। आपको मालूम है कि इज्जत किसे कहते हैं? इज्जत, देखिए जमाई जब हमको आए तो हम उसको हाथ रखनी चाहिए, बाएं हाथ से हाथ रख ले हम, जमाई आए तो, क्योंकि हुक्म है जिस किसी को भी जमाई आए। मेरी बात पहले सुन लीजिए। आप देखिए इज्जत कहते हैं, कुरान मजीद में एक जगह अल्लाह ताला ने इज्जत का जिक्र किया, फरमाया फलिल्लाहिल इज्जतु वली रसूलिही वलिल मुमिनीन। देखो इज्जत अल्लाह के लिए है, अल्लाह के रसूल के लिए है, और मोमिनीन के लिए। इज्जत का लफ्ज है। अब बताइए लफ्ज इज्जत का तर्जुमा हम इज्जत कर रहे हैं, इज्जत का मान। अब यही लफ्ज इज्जत जहां पर अल्लाह ने फरमाया फलिल्लाहिल इज्जत, इज्जत अल्लाह के लिए है, इज्जत अल्लाह के रसूल के लिए है, इज्जत मोमिनीन के लिए है। अब लफ्ज इज्जत के मायने यहां पर इज्जत लिए, लेकिन यही लफ्ज इज्जत दूसरी जगह दूसरे माना में आता है। जैसे सूरह साद हम शुरू करते हैं, हमारे पास तफसीर चल रही थी, सूरह साद में है साद वल कुरआन जिक्र बलिल लदीन कफरू फी इज्जतिन व शिकाक। बलिल लदीन कफरू, एक जगह फरमाए कि इज्जत अल्लाह उसके रसूल और मोमिनीन के लिए, फिर यहां पर फरमाए कि काफिरों के लिए इज्जत है। तो मतलब क्या हुआ? एक ही लफ्ज है इज्जत का, या मोमिनीन और अल्लाह उसके रसूल के लिए बोलते हैं, फिर यहां फरमाए बलिल्लदीन कफरू फी इज्जतिन व शिकाक। तो फिर वो इज्जत और ये इज्जत में आप फर्क कैसे करेंगे? तो मैं अर्ज कर रहा हूं सिर्फ अल्फाज मानी याद कर लेने से कुरान फहमी जो हासिल होती है वो बड़ी सतही होती है। उसमें फिर इंसान कंफ्यूजन का शिकार हो जाता है, बाद में जाके वो इख्तलाफात में पड़ जा सकता है। तो हमारा तरीका वो नहीं होगा जो आमतौर पे बाहर एडवर्टाइजिंग के जरिए आपको सिखाया जा रहा है कि ये बुक लीजिए, 600 अल्फाज मैंने याद कर लीजिए, 1000 अल्फाज मैंने, नहीं हम नहीं करेंगे। बाजाब्ता जो प्रॉपर तरीका है अरबिक सीखने का, वो अरबिक सिखाएंगे, उसके उसूल सिखाएंगे, उसके जवाबित सिखाएंगे। पहले आपको दिलचस्पी से अरबी सीखना पड़ेगा, फिर उसके साथ उसको आयात कुरानियात पे हम तत्वीक देंगे, और उसके आयात कुरानिया से जोड़ेंगे, और फिर आहिस्ता आहिस्ता आपको कुरान समझ में आएगा। तो वो समझने और ये समझने में जमीन आसमान का फर्क। अरबिक लैंग्वेज सीख कर कुरान सीखने में पूरा कुरान आपके सामने, कुरान के साथ साथ आपका इंटेलेक्चुअल लेवल डेवलप होगा। आपको कुरान फहमी यानी कुरान की आयत को कैसे समझा जाए, क्या क्या सपोर्टिव चीजें होती है, इंशाल्लाह उलूम कुरान के जरिए आपको वो भी समझाया जाएगा। अरबिक लैंग्वेज के साथ बेहतरीन माहिर तरीन असातिज़ा में आप जानते हैं मौलाना आजाद यूनिवर्सिटी के असिस्टेंट प्रोफेसर हैं मेरे दोस्त मौलाना डॉक्टर अब्दुल अलीम साहब, जो बहुत बेहतरीन उस्ताद हैं। और आप जानते हैं कि इंशाल्लाह ये कोर्स लेंगे, इसकी क्लासेस लेंगे जो अरबिक लैंग्वेज के हवाले से है। मैं भी आपके साथ इंशाल्लाह कुरान फहमी के हवाले से, उलूमुल कुरान के हवाले से क्लासेस लूंगा। तो अभी फिल वक्त सरे 10 जो कोर्स शुरू होगा वो तजवीद और कुरान का कोर्स शुरू होगा। वो मौलाना हाफिज आरिफुद्दीन मुश्तबा साहब और उनकी साथी मिलकर इंशाल्लाह ये कोर्स लेंगे। और जो कुरान फहमी का कोर्स है वो मौलाना डॉक्टर अब्दुल अलीम साहब और मैं, हम बिजाती हमने तय किया है कि ये बजाय किसी और के हवाले करने का, ये कोर्स पहला कोर्स जो होगा इस एकेडमी का कुरान समझने का, ये हम लेंगे इंशाल्लाह। और इसके लिए मैं आपको अर्ज कर रहा हूं, आपको हमारे साथ बने रहना होगा, सब्र के साथ बने होना होगा। हम कोई फॉर्मेलिटी के लिए या कोई कमर्शियल टाइप के लिए हम आपके साथ नहीं आ रहे हैं। हम चाहते हैं कि आइंदा रमजान तक हमारे साथ एक कुरान समझने वाली टीम हो। जब हम कुरान समझा रहे हो तो भाई उसके अंदर उसके मानी और मफाहिम समझने वाली टीम। अल्लाह के सामने जब हम बैठ कर करके कुरान पढ़ेंगे तो पीछे हम पढ़ने वाले भी समझे और समझने पीछे वाले भी समझे, कुरान मजीद में तदब्बुर करे, ताक़ुल करे, तफक्कुर करे। अल्लाह रब्बुल इज्जत बाज़ाब्ता तौर पर फरमाते हैं अफला यतदब्बरून अल कुरआन अम अला कुलूबिन अक़फ़ालुहा, क्या तुम लोग कुरान को गौर नहीं करते, तदब्बुर नहीं करते, क्या तुम्हारे दिलों पे कुफ्र लगे हुए हैं? अल्लाह अकबर। तो कुरान गौर व फिक्र की किताब है। वल कुरान जिक्र फरमाया, कुरान नसीहत की किताब है, कुरान गौर व फिक्र की किताब है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि हमने कुरान को आपके ऊपर नाजिल किया है अलग अलग कर कर, टुकड़े टुकड़े कर कर, अलग अलग आयतें कर कर। क्यों? व कुरआनन फरक़नाहु लितक़रअहु अलन नास अला मुक्थ,
वनज़्ज़लनाहु तंज़ीला व कुरआनन, और कुरान एक ऐसा किताब है, फरक़नाहु, हमने उसको अलग अलग करके नाजिल किया, लितक़रअहु अलन्नास, ऐ महबूब ताकि आप लोगों पे भी वैसे ही पढ़े, थोड़ा थोड़ा कर कर। क्यों? अला मुक्सिन, ठहर ठहर कर पढ़े, एक एक आयत आप पढ़े तो ठहर जाए, रुक जाए, मेरे मालिक का कलाम है। दुनिया के कोई आदमी अगर एक सेंटेंस बोलता है तो उसके अंदर कई माने होते हैं, तो परवरदिगार का कलाम है। अल्लाह फरमाते हैं कि तुम ठहर जाओ, आयत पे ठहरो, तो उसके अंदर अमुक पैदा होगा, तदब्बर पैदा होगा, अंदर जाएंगे। व कुरआनन फरक़नाहु लितक़रअहु अलन्नास अला मुक्थ व नज़्ज़लनाहु तंज़ीला, कुरान को हमने ऐसे ही अलग अलग कर कर पूरे 23 साल में नाजिल किया। कभी एक आयत ही नाजिल होती है, एक आयत लेकर जिब्राइल आते हैं, बताइए क्या मकाम। कभी चंद आयतें लेकर आते हैं, कभी एक सूरत लेके आते हैं। तो अजीजान गिरामी, आप ये जो कोर्स कर रहे हैं, ये जिंदगी का सबसे बड़ा कदम होगा, और आपकी जिंदगी का गेम चेंजर होगा, मैं आपको यकीन दिलाता हूं। आपकी जिंदगियों में खुशियां और खुशबुएं और दुनिया की बड़ी से बड़ी मुसीबत आपके ऊपर बड़ी हल्की होकर गुजर जाएगी, अगर आपको कुरान समझ में आने लग जाए। और इसके लिए आपको आज़म चाहिए। फिर वही मेरी बात, तीन बातें बड़ी जरूरी हैं। एक, आपको मोहब्बत चाहिए अपने कोर्स से। आप कुरान समझना चाहते हैं तो उस कोर्स से मोहब्बत कीजिए, कुरान से मोहब्बत कीजिए, कुरान के मानी मफाहिम से मोहब्बत कीजिए, मोहब्बत चाहिए। नंबर दो, अदब चाहिए। कुरान मजीद, भाई मुल साहब कुरान फहमी पढ़ाते, बोले फिर दूसरी किताब पढ़, नहीं, कुरान ही पढ़ाने के लिए आपको स्टेप्स चलना पड़ेगा। पहले अरबिक लैंग्वेज पढ़ाई जाएगी, अरबिक लैंग्वेज में वहां पर जुमले बनाना सीखेंगे, यहां पर पढ़ेंगे। वहां पर इबारत हल करना सीखेंगे, यहां पर पढ़ेंगे। तो कुरान समझने ही के लिए अरबिक लैंग्वेज पढ़ेंगे, इंशाल्लाह बगैर समझाए कि आपको नहीं भेजेंगे। आपको इस लायक बना देंगे इंशाल्लाह कि आप हमारे साथ कुरान बाज़ाब्ता तौर पे कुरान नमाज तरावी में पढ़ा जा रहा हो, और आप में से अक्सर 60% कुरान तो समझ सके, ये लेवल तक अल्लाह की जात से उम्मीद है हम पहुंचे। तो मैं कोशिश इस बात की कर रहा हूं। तो पहली बात हमारी जो है, क्या अदब है इसका, कि पहली चीज मोहब्बत हो, नंबर दो अदब हो, नंबर तीन मेहनत हो। शौक जो है वो तो मोहब्बत में आ गया, लेकिन मेहनत, मेहनत लगेगी, मेहनत लगेगी, होमवर्क करना होगा, और हमको नागा नहीं करना होगा। जो वक्त दे दिया गया है अल्लाह उसके रसूल के लिए, कुरान के लिए, उस वक्त पर पाबंदी के साथ एहतमाम करना होगा। आप लोगों की दिलचस्पी, आप लोगों की कसरत, आप जितने सामने होंगे हमारी दिलचस्पी भी होगी। हमको ही बहुत सारे काम है, कई कमिटमेंट से, अगर आपसे ज्यादा लोग यहाँ दूसरे काम में दिख जाएं तो फिर हमें उधर दिलचस्पी हो जाएगी। लेकिन आप, मैं कमिटमेंट कर रहा हूं तो फिर आपको तकमील करके आपको टाइम देना हमने तय किया है। मैं चाहूंगा कि आप लोग पूरे एहतमाम के साथ ये कोर्स को यानी बरकरार रखें। हम लोग क्लास शुरू करने में देर हुई है, हम लोगों को 8:15 हो रहा है, यानी ये ओरिएंटेशन प्रोग्राम 8:15 हो रहे हैं। अभी मैं फिर एक बार आपको याद दिला दूं कि हमारा पहले ये कोर्स तजवीद का इसी जुमेरात को शुरू हो जाएगा। फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक से इंशाल्लाह हम आपको ग्रुप पे अपडेट करेंगे कि कौन सी डेट से ये आलिमियत का, आलिमियत का मतलब ये है कि ये कुरान फहमी का एक कोर्स शुरू होगा। साथ ही साथ आलिमियत भी जो है वो हम ऐलान किए हैं। तीसरी बात, जो इस्लामिक स्टडीज है उसके अंदर भी उसका पहला सब्जेक्ट तो यानी फर्स्ट ईयर तो यही होगा जो कुरान फहमी का है। उसके बाद कंटिन्यू कोई करना चाहता है तो हम 3 साल तक मुसलसल उसके अंदर फिक़्ह, हदीस वगैरह दीगर चीजें इंशाल्लाह पढ़ाएंगे। लेकिन फिल वक्त पूरी तवज्जो होगी कुरान समझा दे, कुरान चीज। तो मैं इंशाल्लाह यानी यहाँ पर आप हजरात को मुबारकबाद देता हूँ, आप तमाम हजरात को इंशाल्लाह कि अल्लाह रब्बुल इज्जत, आपने जो नीयत की है, इरादा किया है, अल्लाह कबूल फरमाए। रब्बुल आलमीन आपको इसमें कुव्वत व ताकत दे, इस्तिकामत दे, शैतान के शर से महफूज फरमाए, नफ्स की शरारतों से महफूज फरमाए। कुरान का सीखना यानी गोया के शैतान के लिए अपने पास हथियार को जमा कर लेना है। आप खुद मुतासिर होंगे, आपकी पूरी फैमिली खुश होगी। तो इसके लिए शैतान की रुकावटों से न रुकें। और आप हजरात काबिल मुबारकबाद हैं, आपने स्कैन करके आप इसमें अपना इनाम इंदराज कराए, ग्रुप में शामिल हुए, और आइंदा भी इंशाल्लाह आप हजरात इससे जुड़े रहेंगे। इंशाल्लाह जो फॉर्मेलिटीज है वो फॉर्मेलिटीज के साथ आपको मुश्तबा मुल साहब और दीगर इसके जो एडमिन है वो आपसे जुड़े रहेंगे, आपको बताते रहेंगे, अलग अलग इंशाल्लाह कोर्सेस इंशाल्लाह स्टार्ट होंगे। तो इसके कुछ तकाजे हैं, जो जो भी है आपको सिखाए जाएंगे। जूम मीटिंग है, इसी कितने मिनट की होगी, उसका कैसा होगा, कितना ड्यूरेशन होगा, क्योंकि अनलिमिटेड तो नहीं होता है।
تو لمیٹڈ ہوتا ہے، پھر اس کی کیا کیا فارمیلٹیز ہے، کیا کیا اس کے تقاضے ہیں انشاءاللہ ہوں گے. تو میں اسی اعلان کے ساتھ کہ جمعرات سے انشاءاللہ ایک کلاس شروع ہو جائے گی. باقی تفصیلات انشاءاللہ آپ کو حافظ مشتبہ صاحب انشاءاللہ آپ کو بتلائیں گے. اور نیکسٹ ویک سے انشاءاللہ عالمیت کی اور یعنی قرآن فہمی کی انشاءاللہ کلاس شروع ہو گئے. اذان ہو رہی ہے، مجھے اجازت دیجیے. میں پھر ایک بار آپ تمام مرد و خواتین سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور آپ حضرات اللہ وقت نہ لگائیں جوائن ہونے کے لیے، قبل از وقت آپ جمع ہو جائیں. انشاءاللہ ابھی اسی پر حافظ مشتبہ صاحب کے میں حوالے کر رہا ہوں، انشاءاللہ وہ مزید تفصیلات آپ کو بتائیں گے. اور جو بھی یعنی آپ کے ساتھ یعنی کوآرڈینیشن کا کیا تو طریقہ نیکسٹ. 1 گھنٹہ آدھا 15 منٹ لگ رہے تھے ہو رہی بہت شکریہ، جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ بارک اللہ فیک. جزاک اللہ امام صاحب. وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ انشاءاللہ وبرکاتہ. تجوید کورس کے جو ڈیٹیلز ہے انشاءاللہ آپ تمام حضرات کو گروپ پر انشاءاللہ اس کے ڈیٹیلز انفارم کر دیے جائیں گے. اور انشاءاللہ ہمارا جو کورس ہوگا یہ تھرسڈے سے سٹارٹ ہوگا. اور اس کی جو گروپ لنک ہے اور جو نیمز وغیرہ جو ایڈجسٹ کرنا ہے انشاءاللہ تمام ڈیٹیلز آپ کو میں آج یا کل جو ہے انشاءاللہ شیئر کروں گا. تو آپ تمام حضرات اس حساب سے اپنے آپ کو جو ہے ریڈی کر لیں. ٹائمنگز اور ڈیز اور کیا شیڈیول ہوگا، کتنے کلاسز ہو گئے. اور انشاءاللہ ایٹ ایوری ایک مہینے پر ہماری ایک آف لائن کلاس ہوگی. یعنی تھرسڈے فرائیڈے سیٹرڈے ہم آن لائن پڑھیں گے. اور انشاءاللہ ایٹ دی کمپلیشن آف 1 منتھ ہم انشاءاللہ ایک آف لائن کلاس رکھیں گے تاکہ ہم 1 to 1 جو ہے سمجھ سکے کہ کتنا ڈیٹیل ہم پڑھے ہیں. تو انشاءاللہ وہ ایٹ دی اینڈ آف ایچ منتھ انشاءاللہ وہ ایک ہماری کلاس ہوگی. تو الحمدللہ آپ تمام حضرات جوائن ہوئے، اس کا بہت شکریہ. تو اس میں جو ہے ہماری جو الافادہ آن لائن اکیڈمی کا گروپ ہے اس میں آل پارٹیسپینٹس ایڈڈ ہے. تجوید کورس کا جو لوگ انٹرسٹڈ ہیں ان کے لیے الگ گروپ بنایا گیا ہے. آپ لوگ جانتے ہیں اگر ابھی بھی کوئی حضرات اس میں جوائن نہیں ہوئے ہیں تو ابھی بھی موقع ہے کہ آپ حضرات جو ہیں ایڈمن سے کانٹیکٹ کریں. انشاءاللہ آپ کو اس گروپ کا لنک دیا جائے گا، آپ حضرات اس میں جوائن ہو سکتے ہیں. تو انشاءاللہ بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر. اگر آپ لوگ کے کوئی سوالات ہو تو آپ لوگ پوچھ لیں، انشاءاللہ ہم کلاس وائنڈ اپ کریں گا. یہ تو تجوید کا ہی ہے نام صاحب گروپ؟ آپ حضرات ٹیکسٹ کر دیں تو ایزی ہوگا کیونکہ یہاں تھوڑا سا پرابلم ہے، شاید آپ کی آواز آنے مشکل ہوگی. مول صاحب الگ الگ کورسز الگ الگ ٹائمنگز پہ رہیں گے؟ یس یس، الگ یہ جتنے کورسز رہیں گے انشاءاللہ کوئی کورس ایک دوسرے سے کلاش نہیں ہوگا. تھرسڈے فرائیڈے سیٹرڈے تجوید ٹائمنگز آپ کو میں بتا دوں گا، یا تو وہ 7 to 8 ہوگا یا 8 to 9، یا سوری 7 to 8 یا 9 to 10. ابھی تھوڑا سا ڈسکشن انڈر ڈسکشن ہے وہ. یا تو ہم 7 سے 8 مغرب سے عشاء کو کمپلیٹ کر لیں گے، یا پھر عشاء کے بعد 9 سے 10 اس کو رکھیں گے. وہ انشاءاللہ ابھی آج کل میں فائنلائز ہو جائے گا تو میں گروپ پہ ڈال دوں گا. تو آپ جیسا سوال کیے کہ ایٹ اے ٹائم ایک ہی کورس ہوگا تھرسڈے فرائیڈے سیٹرڈے 7 to 8 فار ایگزامپل تجوید ہے. تجوید. تو اس ٹائم پہ دوسرا کورس نہیں ہوگا. عربک لینگویج قرآن فہمی کا دوسرے دن اور دوسرے ٹائم پہ رہے گا انشاءاللہ. یعنی ملٹیپل کورسز جوائن کر سکتے بولیے؟ ملٹیپل کورسز جوائن کر سکتے ہیں آپ. اس میں دیکھیے پر کورس کچھ منیمل فیس ہے، تو فیس بھی کیا ہوگی اور اس کے فیس کے ڈیٹیلز وغیرہ کیسا آپ کو ٹرانزیکشن کرنا ہے وہ گروپ پہ سینڈ کر دیا جائے گا. تو تجوید سے ریلیٹڈ جتنی بھی باتیں ہوگی تجوید گروپ پر ہی آئے گی. عربک لینگویج سے ریلیٹڈ جتنی انفارمیشن ہوگی وہ عربک لینگویج پہ آئے گی. ٹھیک ہے، تو آپ لوگ جو گروپ جوائن کرنا جو کورس کرنا چاہتے ہیں وہ پرٹیکولر گروپ جوائن کر لیں. وہ میں آپ کے سامنے کلیئر کرنا چاہتا ہوں. تجوید کا گروپ میں دیکھیے تجوید اور عربی کے دو الگ چیزیں ہیں. تجوید قرآن پڑھنے کے لیے ہوتی، عربک جی قرآن سمجھنے کے لیے ہوتی. آپ کو جو ہے فی الوقت جو سب سے ضروری ہے وہ تجوید ہے، قرآن پڑھنا. جب تک آپ صحیح پڑھیں گے نہیں تو پھر سمجھنا اٹس اے ڈفرینٹ تھنگ. تو پڑھنا بھی ضروری ہے، سمجھنا بھی ضروری ہے. جی تو سوال آیا تجوید اگر پرفیکٹ نہیں ہو تو عربک سیکھ سکتے کیا؟
دیکھیے اس کا الگ حساب و کتاب ہے، اس کا الگ حساب و کتاب ہے، دونوں بھی چیزیں سیکھنے کی. دا فرسٹ پریفرنس از تلاوت. تلاوت صحیح ہو تو پھر اس کے بعد ہم آگے کی چیزیں سوچ سکتے ہیں. چلو. از اٹ امپورٹنٹ ٹو کیپ دی کیمرا آن؟ یہ کیمرا آن کرنا کا آپشن اسی لیے ہے تاکہ آن لائن کلاس کا ڈیکورم مینٹین رہے. اکثر ہمارا ایکسپیرینس یہ ہے کہ جب کبھی آن لائن کلاس رکھی جاتی ہے تو لوگ جو ہے کبھی لیٹ کر یا کام کرتے ہوئے یا ایسا بہت جو ہے کیا بولنا چاہیے بہت لینینٹ انداز میں جو ہے کلاسز جوائن کرتے ہیں جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ایک کلاس ہوتی بیان کی جس میں آپ کو بیان کیا جاتا، آپ وہ بس یہ لگا لیے سن لیے، دیٹس ڈفرنٹ تھنگ. تجوید کلاس یا ٹو وے کنورزیشن ہوگا، میں آپ کو پڑھاؤں گا پھر آپ کو پڑھ کے سنانا ہوگا. اگر آپ چلتے پھرتے یا ایسا کوئی کام کرتے ہوئے کلاس جوائن کریں گے تو وہ مشکل ہو جائے گی. اسی لیے بتایا گیا کیمرا آن کرنا ضروری نہیں ہے، لیکن آپ اگر اپنی جگہ پر آلویز ایکٹیو رہیں گے، جب کبھی آپ کا نام لے کر کہا جائے فار ایگزامپل سید یونس صاحب یہ پڑھ کے سنائیے، تو یو شوڈ بی ایکٹیو اور آپ فوری مائک آپ کا آن کر کے سنا سکتے. اسی لیے جو ہے وہ کیمرا آن کرنے کے لیے کہا گیا. کیمرا آن نہیں بھی کر سکتے آپ، لیکن یو شوڈ بی ایکٹیو. اور کوئی سوال؟ چلو. مٹیریلس کا کیا اسٹیٹس ہے مول صاحب؟ مٹیریلس کچھ لینا خریدنا پڑتا، بکس مٹیریل وغیرہ، کتاب؟ ہماری اب جو کلاس ہوگی انشاءاللہ یہ ڈائریکٹ پی پی ٹی پر ہوگی. انشاءاللہ آپ کو پی پی ٹی پر پوری چیزیں سمجھائی جائے گی اور واٹس ایپ گروپ پہ آپ کو پی ڈی ایف فائل سینڈ کی جائے گی. تو آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ ایوری کلاس یعنی ایک ویک کی پی ڈی ایف سینڈ کریں گے تو بیفور تھرسڈے آپ جو ہے وہ پی ڈی ایف کا پرنٹ آؤٹ لے لینا تاکہ آپ کو ٹیلی کرنے کے لیے آسانی ہو. تو ایوری ویک پی ڈی ایف لے کر جو ہے آپ لوگ ریڈی رہنا نوٹس کے لیے. نوٹس پی ڈی ایف کے ذریعے سینڈ کیے جائیں گے. جی مول صاحب، آخری سوال ہے میری طرف سے کہ فیس کتنا ہوگا ایک ایک کورس کے لیے؟ فیس ابھی اٹس انڈر ڈسکشن. انشاءاللہ آپ کو کل شام تک یا جی ہاں ویڈنسڈے تک میں آپ کو بتا دوں گا فیس کیا ہے. موسٹلی کل ہی معلوم ہو جائے گی آپ کو فیس. اور فیس میں بھی کیسا ہے دیکھیے اب الحمدللہ یہاں پر مل صاحب کے پاس جتنے کورسز چلتے ہیں اس میں کبھی بھی جو ہے فورس نہیں کیا جاتا فیس کے لیے. یہ چونکہ آن لائن کلاسز ہے، اس کا اپنا جو ہے مینٹیننس ہے سبسکرپشن وغیرہ وغیرہ، تو منیمم فیس رکھی گئی ہے. تو فیس ہوگی، آپ اس کو ایک فرسٹ اٹیمپٹ میں بھی پے کر سکتے ہیں یا آپ اس کو بریک کر کے دو اٹیمپٹ میں بھی یعنی دو انسٹالمنٹ میں بھی پے کر سکتے ہیں. اور ان ورسٹ کیس اگر کوئی جو ہے اس اسٹیٹس میں نہیں ہے کہ وہ فیس پے نہیں کر سکے تب بھی کلاس از اوپن فار ایوری ون. آپ جوائن ہو سکتے ہیں، سیکھ سکتے ہیں. تینوں بھی آپشنس ہو گئے. ٹھیک ہے. جزاک اللہ مول صاحب. اب جزاک اللہ بھائی. انشاءاللہ کلاس اینڈ کریں گے تو انشاءاللہ تھرسڈے کے دن ملاقات ہوگی. آپ تمام حضرات یہ پی ضرور. ڈی ایف آپ پہلے ہی واٹس ایپ کر دیں گے وہاں سے؟ جی ہاں، میں جتنی ڈیٹیلز ہو گئے اب میں تجوید گروپ پہ واٹس ایپ کروں گا. ابھی تک ہم الفاظ آن لائن اکیڈمی پہ آپ کو تمام ڈیٹیلز مل رہے تھے کیونکہ جی. اورینٹیشن سب کے لیے کامن تھا. تجوید سے ریلیٹڈ جتنی چیزیں ہوں گی تجوید گروپ پہ انشاءاللہ آپ کو انفارم کیے جائیں گے. تجوید کا گروپ الگ بنائیں گے مول صاحب؟ ریلیٹڈ جی تجوید کا گروپ الگ رہیں گا؟ یس، تجوید کا الگ گروپ ہے، اس میں آلریڈی پارٹیسپینٹ جوائن ہو گئے ہیں. اگر ابھی تک جوائن نہیں ہوئے تو آپ ایڈمن یا مجھے میسج کریں، میں انشاءاللہ آپ کو اس کا لنک شیئر کروں. ٹھیک ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. جزاک اللہ خیر. اللہ جو ہے اللہ حافظ. آنے اور سنانے کو قبول فرمائے. آمین. سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم وصلی اللہ تعالی علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین الحمد للہ رب العالمین. یہ ایک دو سوال اور آئے ہیں کہ کلاسز جو ہے یہ کمبائن کلاسز ہوں گے. یس، میل اینڈ فیمیل دونوں کے کمبائن کلاسز ہوں گے. اور اگر کوئی خواتین جو ہے پڑھنے کے لیے اگر پیچھے ہٹتے ہیں جبکہ تو ہونا نہیں چاہیے، دے شوڈ بی کم فارورڈ اینڈ ریڈ تاکہ آپ کی غلطی معلوم ہو اور آپ کی غلطی درست کر سکیں. تو یہ کلاسز کمبائن ہوں گے. ٹھیک ہے. اور دوسری کلاسز کی دوسری بات، یہ کلاسز ایوننگ میں ہوں گی، صبح میں نہیں. ول بی ان ایوننگ، شام کے ٹائم. ابھی یا تو مغرب سے عشاء تک ہوں گے یا عشاء کے بعد ہوں گے. یہ کون سے ٹائم پر ہوں گے کل انشاءاللہ کل دوپہر تک یہ آپ کو کنفرم کر دیا جائے گا. ہاں ابھی ٹائم ہے، اگر ابھی اور کوئی لوگ تجوید کے کورس میں جوائن ہونا چاہتے ہیں تو کل شام تک ٹائم ہے. کل شام تک آپ لوگ جوائن ہو سکتے ہیں. اس کے بعد تھوڑا سا مشکل ہے گروپ میں جوائن. ٹھیک ہے. تو میں سمجھتا ہوں جتنے یہ تجوید کا اور جو قرآن جو میننگ سے پڑھنا ہے وہ اگر
منتھلی کتنے بار ہوتے ہیں وہ کورسز؟ ایکچولی آئی ایم ورکنگ گرل اینڈ آلسو آئی نیڈ ٹو لک آفٹر مائی ہوم، تو لائک دونوں کلاسز میں ایک ساتھ جوائن نہیں کر سکتی. تو ابھی تو تجوید سے اسٹارٹ کر لوں سوچ رہی ہوں، اگر اور کچھ ایک 1-2 منتھس کے بعد جو میننگ سے قرآن ہوتا ہے وہ 1-2 منتھس کے بعد ہے وہ، تو میں وہ تب وہ جوائن کر لوں گی پہلے یہ ہو جانے کے بعد. اگر نہیں ہے ابھی ایسا اپارچونیٹی ہے تو دونوں ابھی جوائن کر لوں گی میں. آپ دیکھیے آپ کے سامنے یہ ڈیٹس وغیرہ آ جائیں گے، کون سی ڈیٹ کون سے ٹائم پہ کورس ہوگا، آپ اس حساب سے جوائن کر لے سکتے ہیں. اپ ٹو یو. اور انشاءاللہ لائک ایسا کچھ ایسا آپ کو کچھ آئیڈیا نہیں ہے کیا کہ لائک 2 مہینے میں 3 مہینے میں اپن پھر بیچ اسٹارٹ ہوتا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے کیا نہیں اپنے اب پاس؟ یہ جو کورسز ہے یہ ویری سون اسٹارٹ ہو جائیں گے. تجوید کورس تو ابھی کمنگ تھرسڈے سے اسٹارٹ ہوگا، اور وہ جو جی قرآن فہمی کا کورس بتایا مول صاحب وہ بھی جی جی. انشاءاللہ ویری سون اناؤنس ہوگا کب اسٹارٹ ہوگا، لیکن جو ہے ابھی اس کا ٹائم ابھی فائنل نہیں، اس کا ڈیٹ اچھا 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 اچھا. اوکے اوکے مائٹ ٹیک سم ٹائم، اور جلد سے جلد بھی ہو سکتا ہے. اوکے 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 جزاک تو اللہ. اجازت دیجیے، ابھی یہاں پر بھی ہمارے پاس نماز کا ٹائم ہو رہا ہے، آپ حضرات کے پاس بھی ٹائم ہو رہا ہے، تو انشاءاللہ ہم جمعرات کے دن ملاقات کریں گے، اور جو سوالات ہے پھر جمعرات کے دن ہم اس کو کریں گے. انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.